बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अज इतवार दी निहारे 15वां रोज़ा है रमज़ान मुबारक दा 16 तारीख मार्च दी 2 है अज फगुण दी तारीख। मैं मुमताज़ तारिक तुसन दे वखरी गाल उम्मीद करना सारे सज्जन खैर सल्ला दे नाल होसो। अज दी वीडियो दे मैं तो एक दिलचस्प अजीब गरीब अनोखा ख्वाब सुन सा अपना जरा मैं डिठम इनको लाजमी सुनसो देखसो। तुसा अगर पहली दफा बैठो यूट्यूब चैनल वखरी गाल ते इनको करके नो सब्सक्राइब वाला आके मैं तो हुआ जो अपना दिलचस्प ख्वाब सुन लेना। जिन्हें दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके दे उन्हें को मैं खुश आमदेद दा। गुजारिश है कि पहली को 15 तारीख को पाकिस्तान दे विच तेल दे कीमतें दे विच रद्दो बदल थी न रहंदे या वधन या घटदन। सवेल दे पूजे हन फूके हन कि भी तेल दी कीमतें दे विच बेहतरीन और वड्डी कमी दा इम्कान है, लेकिन कहीं नहीं थी। जिहड़ियां कीमतां साबका हन उन्हें को बहाल रखे न। हुण वध नवां एक चूसनी देने पन ਉਹ ਇਹ ਕਿ ਅਸਾਂ ਬਿਜਲੀ ਦੀਆਂ ਕੀਮਤਾਂ ਘਟਾਉਣੇ ਨਹੀਂ ਵਾਸਤੇ ਤੇਲ ਦੀਆਂ ਕੀਮਤਾਂ ਨਹੀਂ ਸੇ ਘਟਾਇਆ। ਉਹੀ ਵਧ ਜੱਦਾਂ ਹੁਣ ਗਾਲ हुआ अंधे वाली अदा सीधी गाल घटे सन तो असां मनेसूं ना तो इवें अगू ਜਿਹੜੇ खबरां हो जान इन्हां दे पिछों नहीं से लगदे। भी ये गाल तो ਜਿਹੜੀ करनी है ਇਹਦੇ हुणी मुबारकबाद सारे मोमिनीन को सारे मुसलमाने को हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे मूंढे दे उते सवारी करन वाले जिन्हें दे राह दे उते आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सजदे तवील कीतन, जिन्हें को घुट्टी अपना लुआब दिते ने मुंह दे जबान दिती ने ओ आली मर्तबत सुलहजू जाहिद आबिद हजरत इमाम हसन अलैहि सलाम दी आज यौम पैदाइश है। इतनी अजीम मोतबर मुत्तकी परहेजगार सुलहजू हस्ती दी आमद तुसा सारे को एक दफा वला मुबारक होवे। हुण तुहाकू मतलब शिद्दत नाल ख्वाहिश होसी कि मैं अपना ख्वाब दसा ख्वाब सुनवावां। ख्वाब होए कि मैं ख्वाब देदा पिया मी मेरे डेरा गाजी खां शहर दे विच मैं जेरी गली होवे ना मखलूक गलियां भरिया पर बात उतो वे ना कि भी चलो इतना बंदे वदन ढेर मखलूकात है भला वे ना बी गली फिरन दी वंजन दी कोशिश करना उथे ही मखलूक भरी पिया। मीडिया वाले आए वदन कवरेज करने पैन लोग इन नारेबाजी है और उन्हें दे अखी दे विच मकावड़ी दे दे पिया गुस्सा ही दे दे पिया। हुण मैं को पता नहीं पिया लग सकता कि मसला क्या है, क्योंकि ना वो कोई प्ले कार्ड चाहती वदन ना वो कोई इहो चाहती वदन। बड़े शहर दे बाहर दे शेर दिलेर खूबसूरत नौजवान गभरू सीना तान के मतलब टुरदे वदन। और मैं जिहड़े वेले त्रीजी चौथी गली भी फिर के अंदा पिछे मैं एक बंदे उठाओ देखने पुछदा दाई क्या मसला है, मामला क्या है। वो मैं को दसेंदे अदा ये नौजवान साडे शहर दे निकथे वदन इन्हें कुछ मुतालबे वन। मैं कहदा दस किंजे मुतालबे वन। उहाँ कहदा हस्पताल दे विच दवाइयां नहीं मिलदियां, डॉक्टर कहीं नहीं बैठे होंगे, ये नादरा दे दफातर दे सारियां धीरी भेणी वेंजन लैन लगियां खड़ियां रहंदन उन्हें नाल बदतमीजियां थींदियां उन्हें को धक्के दिते वेंदन उन्हें को बेहुरमत कीता वेंदे। भला अगले जाड़े एक मरीज को आने दे पान हस्पताल ओशोदा सड़क त्रुटी फुटी पई एम्बुलेंस ऐसा ऐसा चलती रह गई वो मरीज शोदा रस्ते दे विच जां भाग थी गए। ये मुतालबा कि साकू सड़क बनवा दियो। भला इंदे विच कुछ नौजवान वो शामिल हैं जेरे आदन कि सारी बस्ती दे विच सकूल कहे नहीं असा को सकूल दिता वने। कुछ ज्यादा वदन सकूल दे विच उस्ताद कहे नहीं होंदे, उस्तादें को पाबंद करो ये सारे बालें को तालीम देवन। ते हुण मैं के उहाँ के यार हने हुण इंतजामिया जरा इन चीज दा नोटिस घेन गिदे उन्हें को पता लग गए कि भी नौजवान जाग पैन तो नौजवान दे मुतालबे भी जायज़न। वो आदे बन ला लिया साकू सारा को ठीक करने का थोड़ा जा वक्त दो, क्योंकि वो ना इन्हें दी कावड़ पे पजा सकदन ना इन्हें दे गुस्से दे को खड़ पे सकदन। अच्छा मैं कि क्या थे वाला हने वो मुतालबा यो रखे ने कि एक हफ्ते दे अंदर सारे मुतालबे पूरे ना थे असा वला वालो सू और इंक नो ज्यादा हो सू असा अपना एहतजाज करे सू। मैं इतनी खुश था कि यार
اللہ بھاویں سارے نوجوانے کو سجاگ تھیون دے وچ اللہ ہیلپ کیتی ہے، مدد کیتی ہے، سجاگ تھی پن یہ تو واقعی جینوئن مسئلے یہ تو اساں سارے دے مسائل ہیں۔ تے مگو زیادہ خوشی ہی گال دی تھی پی کہ اسارے ڈیرہ غازی خان دے نوجوانے کو اسا کو شکایات ہونیاں کہ یار کہیں مطلب کہیں مقصد واسطے نہیں نکل دے، دیکھاں آج نوجوان نکتے نہیں ودے، اللہ انہیں کو رانگ لاوے ولا جلے نیدرو کھڑیے پیچھے میں افسوس ہی کی تھے تھوڑا جہاں، لیکن اللہ تعالیٰ نے دعا منگیم اللہ سے یہاں میرا ایک خواب جو رہے سچا تھی وے اکھی نال دیکھاں کہ میرے شہر دے میرے دیہاتے دے خوبصورت شیر دلیر بہادر بلوچ نوجوان اپنے ایسے مسائل کو حل کرانے دے واسطے نکلن، ٹک ٹاک بناون، جتنا دڑکے دے سکدن دیون، انتظامیہ تے حکومت تے جیرا پریشر بن سکدے وہ بناون، لیکن انہیں مسائل دے واسطے میں دعا منگی ہے، تسیں دعا منگائے کہ اللہ میرا خواب سچا کرے۔ تے ہن ویندے ویندے چھکڑ دے وچ میں تو کوئی دعا دی اپیل کرنی ہے۔ دعا یہ ہے کہ میرا چھوٹا بیٹا ہے شراز احمد، وہ کوئی درخت دی ٹہنی کپیندا پیا، مشین جڑی ہوندی ہے نا وہ بیٹری تے چلدی ہے، وہ درخت کو کپیندی ہے زوں کر کے کپ سٹیندی ہے، وہ کو پتہ نہیں آدھے کیا ہیں، وہ غریب دے ہاتھ تے لگ پئی ہے، انہاں ہاتھ زخمی تھی پے، ہن شہر گیا ودے پٹی پوتڑی کراون کوئی سٹیچی لگنے ہن ہکل شاید، تے روزہ ہی ہا نوجوان کو دعا منگسو زیادہ نقصان نہ تھیا ہوئے، اللہ کرے انہاں ہاتھ زخم جلدی ٹھیک تھی ونجے۔ تساں کمنٹ دے وچ اپنی رائے دا اظہار ضرور کیتا کرو۔ اللہ پاک تو خوش رکھے، سلامت رکھے، وسدے رہو، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھا ہے، میں کو دعا یاد رکھا ہے، جیندے ہوسوں کل ملسوں بھی کہیں وکری گال نال، فی الحال میں کو دیو اجازت، اللہ حافظ۔ وکھریاں گالی وکھرا چینل سرائکی وسیب تے سچی رنگ تواڈے اپنے یوٹیوب چینل وکری گال دے سنگ۔ وکری گال کو یوٹیوب تے سبسکرائب کرو تے نال نوٹیفیکیشن بل آن کریندے ہوئے آل کرنا نہ بھلائے۔